CNN کے संग हमारे आज के मेहमान हैं सरबराह अवामी मुस्लिम लीग और वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद। उनसे मुलाकात के लिए हम म्यू गार्डन लाहौर में वाक़े उनकी सरकारी रिहाइशगाह पहुँचे तो उन्होंने हमारा पुरतपाक इस्तकबाल किया। शेख साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कोरोना के बाद नई ज़िंदगी की बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। शेख एक ज़ात है या कैफियत? बड़ा मुश्किल सवाल पहले ही कर दिया। कहते हैं कि शेख कौम है, ज़ात है, कैफियत तो शेखों पे कम ही नाज़िल होती है सिवाय पैसे गिनने के अलावा। आप कहते हैं कि जिस दिन सूरज मुझसे पहले तलू हो गया। आपने मेरी दिल की बात कही। खुदा ना करे कि सूरज मुझसे पहले तलू हो। मैं बहुत जल्दी सोता हूँ लेकिन बहुत जल्दी उठता हूँ, 5:15 बजे उठ जाता हूँ। तो आप कहते हैं कि मैं सियासत छोड़ दूंगा, तो इसकी खबर कौन रखेगा कि आज आप लेट हो गए हैं? मुझे खुद अपना पता है, सब लोगों को पता है, क्योंकि मैंने अपने नाश्ते के लिए एक आदमी स्पेशल रखा हुआ है, क्योंकि मुलाजम जल्दी नहीं उठते, मुलाजम रात फ़ोन पे लगे रहते हैं। आप बड़े रिलैक्स सियासतदान नज़र आते हैं, ज़िंदगी से भरपूर शख्सियत के मालिक हैं। आखिर इस इत्मीनान का राज क्या है? सबसे बड़ी खुशी इसलिए है कि शादी नहीं की मैंने, कोई बच्चा बीमार नहीं है, किसी को स्कूल छोड़ने नहीं जाना, कोई बेगम के सर पे पट्टी नहीं बंधी हुई, ये नहीं पूछती कितने बजे आओगे, कहाँ गए थे। फ्री, बॉर्न फ्री, फ्री मैन। इतने मीठे लहजे में हंसते हंसते इतनी सख्त बातें कैसे कर लेते हैं? पता नहीं, दौरा पड़ता है। आजकल आप अपने मुखालफीन के बारे में बड़े सख्त रिमार्क्स दे रहे हैं, तो क्या गेम फाइनल राउंड में दाखिल हो गई है? नहीं, कोई इसी तरह गेम में चलती रहती हैं। ये कोई आज मुलाकातें नहीं कर रहे, ये मुशर्रफ से भी मिलते थे। नवाज शरीफ साहब ने रहील शरीफ को कहा कि मेडिएशन कराओ तारुल कादरी के दरमियान और इमरान खान के दरमियान। ज़बान से कुछ हैं, दिमाग से कुछ हैं, दिल से कुछ हैं, दुकान लगाई हुई है बस। बचपन में लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, कोई एक्टर बनना चाहता है। किससे इंस्पायर थे कि सियासतदान बनने का शौक़ था? इंस्पायर तो मैं जिन लोगों से था वो नहीं बन सके। हालांकि शोरश कश्मीरी से मेरा बड़ा बचपन में तल्लक था, चौधरी से भी तल्लक था, लेकिन जो मेरे आइडियल लोग थे उसको इस कौम ने मुस्तरद कर दिया वोटों में उनको। जब आप काउंसलर बनने के ख्वाब देखा करते थे, उस वक्त कभी ज़हन में आया था कि आप पाकिस्तान की सबसे मकबूल शख्सियत भी बनेंगे? मेरे जो टीचर थे वो कहा करते थे कि एक दिन तू बड़ा आदमी बनेगा। तो मुझे अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि ज़िंदगी का जो मैंने सोचा था अल्लाह ने मुझे उसमें कामयाबी दी। हर शख्स को अल्लाह कामयाबी नहीं देता। और जब मैं काउंसलर नहीं बनता था तो छोटा था ना, तो मैं अपने महल्ले के BD मेंबर की सपोर्ट करता था। घर में जाके उसको बताता था, उसकी बीवी को बताता था कि ये घर वोट नहीं दे रहा, ये दे रहा है। तो जिस दिन वो अकमल मेरा BD मेंबर बना तो मैंने समझा कि मैं जीत गया हूँ। लेकिन मैं उनके घर को बता देता था कि फ़लाना घर आपको वोट नहीं दे रहा, फ़लाना। मैं बच्चा था लेकिन मैं नज़र रखता था कि कौन वोट। इवन महल्ले में अगर किसी, उस हमारे ज़माने में मुर्गियाँ बकरी हम घरों में रखते थे, ये उस ज़माने में ये बुरा नहीं समझा जाता था। इन्हीं घरों में तो अगर किसी के महल्ले में बकरी बच्चा दे तो वो भी मैं अपनी माँ को आकर बताता था। और पानी उस वक्त नलके से भरते थे सारे लोग, सारा महल्ला, घरों में पानी नहीं था। मैं बाज़ का पिछली बाल्टी आगे लगा लेता था तो झगड़ा होता था महल्ले में, तो घर वाले भी बाल्टियाँ मुझे ही देते थे कि मैं पीछे से आगे लगा लेता। गोल्डन कॉलेज में जनरल कमर जावेद बाजवा आपसे जूनियर थे, उस दौर में उनके अंदाज़ो अतवार और स्टाइल कैसा था? अब क्या बताएं, गुर्बत का दौर था, हॉस्टल में रहते थे, BA कंपार्ट से पास की, तो नीचे उतर आते थे, नाश्ता मैं थड़े पे स्लीपर समेत करता था। बाजवा साहब तो मेरे बहुत देर बाद गार्डन कॉलेज में आए जी। ये इस वक्त इस्लामी जमीयत तलबा में थे, मैं MSF का सदर था, ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान का। फवाद हसन फवाद थे इनके साथ, फिर वो मुशाहिद का छोटा भाई होता जो PIA में, 3-4 ये लोगों का ग्रुप होता था। अभी उस दिन कह रहे थे गार्डन कॉलेज चलना है भाई, तो मैं कहा ठीक है जी। पाकिस्तानी सियासत में वो कौन से लोग हैं जिनकी गोल्डन कॉलेज के दौर से ही आपके साथ सियासी दोस्तियां या दुश्मनियां चली आ रही हैं? एक्चुअली तो मैंने सियासत पॉलीटेक्निक से की ना जी। पहले मैं पॉलीटेक्निक में गया, वहाँ का मैं नायब सेक्रेटरी जनरल बना, फिर नायब सदर बना, फिर 6 नवंबर 1968 को मैंने अयूब खान के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई। पहला जुलूस ही मुझ पर गोली चली और हमारे एक नौजवान हमीद शहीद हो गया, पिंडी गेव वाला। फिर मैं कोर्ट मार्शल हो गया मेरा, मुझे मार्शल कोर्ट में 1 साल कैद हो गई बामशक्कत। तो फिर तो पॉलीटेक्निक में रहना फजूल था। मुझे
مجھے پھر بلیک لسٹ کر دیا گیا. پھر میں گھر آیا, اس کے اگلے دن میں نے پھر جلوس نکالا, پھر گولی چل گئی کمیٹی چوک میں. امین اور 2 میرے محلے کے لڑکے. سو میں صبح 8 یا 9 نومبر کو 2 لاشیں اور محلے میں لے کے آیا, اور میری گلی میں ہی 5-6 لاشیں ہو گئی. تو اس طرح بس پھر میں نے دھوکے کے ساتھ گارڈن کالج میں داخلہ لے لیا. ایک محمود صاحب تھے, انہوں نے میرا کرا دیا. پھر کورٹ نے میرا داخلہ بحال رکھا, تو پھر میں نے گارڈن کالج سے گریجویشن کی. ماسٹر کی میں نے پریپریشن شاہپور جیل سے کی. 7 سال قید ہو گیا تھا, نہیں بہاولپور جیل سے کی. تو پھر میں نے ماسٹر بھی کیا. پھر میں نے لاہور سے LLB کیا. تعلیم میں نے پاکستانی ریکارڈ کے لیے ٹھیک کر لی. باہر میں نے دنیا کی ساری یونیورسٹیاں دیکھی, کولمبیا, ہارورڈ, ایسیکس. لیکن اس وقت میں نیو یارک میں قالینوں کی پھیری لگاتا تھا, قالین بیچتا تھا, تو پھر میں پڑھ نہیں سکا. شیخ صاحب کہتے ہیں کہ آپ یہ جو سیاسی پیشین گوئیاں کرتے ہیں, آپ کے پاس کوئی سیاسی موقع ہے؟ میں خود بھی بعض کا سوچتا ہوں کہ شاید میری ماں کی دعا ہے. موکل شکل کا تو مجھے علم نہیں, کیونکہ یہ جو زلزلے کی میں نے پیشن گوئی کی کہ زلزلہ آ رہا ہے اور ادھر مارگلا کی طرف سے آ رہا ہے اور اسی مہینے آ رہا ہے, یہ اتنی بڑی پیشن گوئی تھی کہ دنیا میں کوئی اور شخص کرتا. اور بڑا خوفناک زلزلہ آیا. مشرف نے مجھے پوچھا یہ کیوں؟ میں نے کہا جی مجھے ایسا میرے اندر کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے کہ میرا منہ رکتا نہیں. اور میں نے روکا اسے کہ یار یہ بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں کہ زلزلہ آنے والا ہے اسی رمضان کے مہینے میں, لیکن وہ میرے منہ سے نکل گیا. اور پھر زلزلہ اسی رمضان کے مہینے میں آ گیا. اس دن کے بعد میرے علاقے جو ہے نا جی, ایک حلقہ میرا مجھے مرشد پاک کہتا ہے, دوسرا پنڈی بوائے کہتا ہے, مشرف کہتا تھا 6 میں سے اس کے 3 فائر ٹھیک لگ جاتے ہیں. لوگ آپ کی پیشین گوئیاں جتنی مزے لے کر سنتے ہیں, ان میں سے جب کوئی غلط ہو جاتی ہے, میں کوئی پامس تو نہیں ہوں, لیکن لوگ اس کو سیریس لے لیتے ہیں, وچ از رانگ. اس کو تجزیے میں لینا چاہیے. کوئی پیر فقیر کا کہنا نہیں ہے, وہ ایک گناہگار انسان کی سوچ ہے. کیا انہی پیشین گوئیوں کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو ٹی وی کی سب سے بڑی پارٹی سمجھتے ہیں؟ فیصل آباد میں پریس کانفرنس کی ہے, 12 کروڑ پہ گئی ہے. 14 کروڑ 12 کروڑ آج کل تو ڈیٹا ایک دم نکل آتا ہے, لیکن کوئی 4-5 کروڑ سے کم نہیں ہوتا میرا پروگرام. تو پھر سب سے پارٹی تو میں ہی ہوں بڑی. ان کے تو لاکھ کو ٹچ نہیں کرتے. ابھی نواز شریف صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے, خطاب کیا ہے, 68 لاکھ کل ریٹنگ ہے ان کی. اگر ایک میرا کلپ بھی چلے تو 2-3 کروڑ میں ہوتا ہے. تو پھر بڑی پارٹی تو میں ہی ہوں. جس دن میں نے کہا کہ جس نے مجھے سننا ہے وہ سنے, جس نے نہیں سننا جو میری پارٹی میں نہیں ہے وہ ٹی وی کی سکرین سے ہٹ جائے. نواز شریف گیٹ نمبر 4 سے آئے, قربانی سے پہلے قربانی, سیاسی یتیم, اس طرح کے جو کاٹ دار جملے ہیں, یہ آمد ہوتی ہے. یہ میری روح اور میری سوچ میں اللہ تعالیٰ نے, یہ میری آمد ہے. کوئی میری تیاری نہیں, کوئی میرا مطالعہ نہیں, سوچ کے نہیں جاتا. لیکن شکر ہے ابھی تک منہ سے کوئی بکواس نہیں نکلی جس کا مجھے کوئی بہت بڑی قیمت دینی پڑ جائے, ورنہ کئی لوگوں کو میں نے ٹی وی پہ گالی دیتے ہوئے بھی سنا ہے. جب آپ نے اپنی پولیٹیکل پارٹی بنائی تو اس کا اینڈ گول کیا تھا؟ وزیر اعظم بننا؟ یہی نہیں, وہ تو میں بنانا نہیں چاہتا تھا. پارٹی میں نے اس لیے بنائی کہ مشرف نے مجھے سیکرٹری جنرل بنایا. چودھریز نے کہا کہ ہمیں یہ سیکرٹری جنرل قبول نہیں ہے, ہمیں مشاہد حسین سیکرٹری جنرل چاہیے. میں نے ان کو کہا یہ چھوڑ جائے گا, میں آپ کے باپ کا ساتھی ہوں اور آپ کی والدہ میری والدہ بنی ہوئی تھی, ان کا میں بیٹا بنا ہوا تھا, تو آپ ایسے نہ کریں. میں نے ان کے ساتھ 3 میٹنگز کی, لیکن ان کا فائنل کہنا یہ تھا کہ شیخ صاحب ہم آپ کے ساتھ بطور جنرل سیکرٹری نہیں چل سکتے. پھر میں نے چودھریوں کو کہا میں پارٹی بناؤں گا, ہوگی 1 سیٹ کی, لیکن پاکستان کی سب سے اہم پارٹی ہوگی, کیونکہ میں نے تو پرائم منسٹر بننا نہیں. کیا وجہ تھی؟ کیا وہ آپ کی حق گوئی سے ڈرتے تھے؟ ان کے لیے میں قتل کے مقدمے میں آیا, میں نے کوئی قتل نہیں کیا تھا. کم چودھری ظہور اللہ کی وجہ سے میں کڑیاں والا 302 میں اتنا عرصہ گلتا رہا, سڑتا رہا. یہ میرا بلہ ہے جی, جب میں آتا ہوں تو آتا ہے. اچھا, آپ کو تو ویسے بھی جانوروں کا بہت شوق ہے, آپ نے تو بہت سے پالتو جانور رکھے ہیں. بہت سارے جانوروں سے مجھے محبت ہے. میں شکار کا گوشت بھی نہیں کھاتا, ویسے تو حلال ہے, لیکن میں نے آج تک شکار کا گوشت نہیں کھایا. میں ظلم سمجھتا ہوں. گجرانوالا میں لوگوں کی لائن لگی ہوتی ہے اتنا سا چڑا کھانے کے لیے. دھمبا کھاؤ جو کھانا ہے, تو میری طرح ان کا پیٹ ہے گجرانوالے میں, اور چڑے اتنے کھاتے ہیں ذرا سے. آپ اپنی والدہ کے بہت قریب, بہت. ان کی کون سی یادیں ہیں جو ساری ایک پل کی. باپ کے ساتھ تو مجھے کوئی اٹیچمنٹ نہیں تھی, صرف اور صرف ماں. باپ کو میں نے لفٹ ہی نہیں کرائی اس کی زندگی میں. پیسے بھی میں ماں سے لیتا تھا. ہم 11-12 بھائی تھے. اس کو یہ خوف تھا یہ رات کو کسی بچے کا گلا نہ دبا دے. میں ماں کے ساتھ کسی کو دیکھ نہیں سکتا تھا. اس کے ساتھ چائے بنانے اٹھتا تھا پورا. صبح ہماری کشمیری چائے پھینٹتی ہے, وہ میں پھینٹتا تھا. مجھے بہتر کپڑے لے کے دیتی تھی اسکول جانے کے لیے. اگر اور بچوں کو پیسے دینے کے لیے نہیں ہیں تو دوپٹہ سا کھول کے مجھے 4 آنے یا 8 آنے دے ہی دیتی تھی.
आप अपने बहन भाइयों से अक्सर खाइफ रहते हैं। नहीं, वो मुझसे खाइफ रहते हैं, मैं क्यों खाइफ रहूँ? वाई शुड आई? मैं एक बहन से तल्लक रखता हूँ, एक राशिद शफीक जो MNA है उसके वालिद से। बाकी किसी ने काम कहना हो तो इनको कहते हैं। खूनी रिश्तों में इतनी दूरियां क्यों? दुनिया में हर रिश्ता मफाद का रिश्ता होता है, झूठ बोलते हैं ये लोग, सिवाय माँ के रिश्ते, बाकी सब बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू। आप पाकिस्तानी सियासतदानों को बहुत करीब से जानते हैं, किन सियासतदानों ने आप पर मनफी या मुस्बत असर छोड़ा? मेरा ख्याल है तकरीर का ढंग मैंने शोरश से लिया, मेरा स्टाइल भी शोरश कश्मीरी का है, क्योंकि उनके साथ मैं जलसों में जाता था, वो मुझे 5 मिनट दे देते थे पहले बोलने के। बहुत बड़ा मजमा होता था, इससे मेरा हौसला बढ़ गया, बचपन में ही बढ़ गया। तो हर एक आदमी को ऑब्जर्व करता हूँ खामोशी के साथ। गो चौधरी ज़हुरुल्लाह ने कई जगहों पे पार्टी बाजी नहीं की, लेकिन मैं पार्टी बाज सियासतदान था। मुशर्रफ साहब से क्या सीखा? मुशर्रफ के साथ तो बड़ी पक्की सिगार की यारी थी, क्योंकि मुशर्रफ की बीवी उसको सिगार पीने से रोकती थी, फिर वो रात को मुझे जाके चोरी का सिगार पिलाना पड़ता था। तो रात को, हालांकि कई अदारे जो हैं ये मुझे कहते थे डोंट बी स्टेट विद इन ए स्टेट। अगर सुबह मुशर्रफ कोई फैसला करता था वो कहते थे शेख रशीद ने इसका दिमाग बना। मैं कहा मैं तो सूटा लगाने जाता हूँ। उसके पास देखें जी ब्लैक चर्चिल सिगार आता था, कोई सोच सकता है ब्लैक चर्चिल कॉस्ट्रो उसको बेचता था, 100 में से 90 तो मैं ही पी जाता था। भुट्टो साहब की कौन सी बात पसंद है? भुट्टो मुझे कौमी बदमाश कहता था। उसने जब शिकायत हुई तो उसने लिखा कि या इसको ख़रीदो या इसको ख़त्म कर दो। मैंने उसका जलसा पलट दिया था अकेला, एक चाकू के साथ। उस दिन मैं लीडर बन गया। इमरान खान की किस बात से इंस्पायर है? सिर्फ ऑनेस्ट आदमी है, ऑनेस्टी बहुत बड़ा हथियार है, जिद्दोजहद करता रहता है। और सिर्फ इमरान खान से मैंने एक ही सबक सीखा है कि हारता वो है जो हार मानता है, बाकी मैं पहले ही ट्रेंड था। आप कहा करते थे कि सियासत से रिटायर होने से पहले मैं इमरान खान का दौरे हुकूमत देखना चाहता हूँ, आगे क्या इरादे हैं? तो मेरा एक नाला लही रह गया है, ML1 तो हो गया है, अब इसकी शुरुआत हो जाए 45 दिन 2 महीने में। बस मैं थक गया हूँ, मैं अब रिटायर ही होना चाहता हूँ। ऐसे ही मुझे घसीटते हैं बार बार, हर इलेक्शन के नज़दीक कहते हैं अब हरा दूंगा, फिर मैं कहता हूँ अब तो बुरी बात है अगर मैं भाग गया तो ये कहेंगे मैं भाग गया हूँ, वरना मुझे खुला छोड़ दें तो मैं फारिग हूँ। इमरान खान आपसे सियासत में बहुत जूनियर है और शुरू में आपकी इनसे बनती भी नहीं थी, फिर वो कौन से अवामिल थे जिसने आपको उनसे इतना करीब कर दिया? ऑप्शन नहीं था ना, नवाज़ शरीफ से मेरा झगड़ा हो गया और कोई पार्टी पीपल्स पार्टी के साथ ज़ाहिर है मेरी कभी बनी नहीं। मैंने सियासत भुट्टो के साथ नहीं किया, हालांकि भुट्टो की बड़ी ख्वाहिश थी। सो इमरान खान एक उभरता स्टार था और कुछ वोट मेरे थे और कुछ इमरान खान के बन गए हुए थे। सो अगर हम दोनों मिल के लड़ें तो हमें अल्लाह के फजल से कोई नहीं हरा सकता, अगर हम अलग अलग लड़ें तो शायद बेशक हार जाएं। इमरान खान साहब जो कहते थे कि मैं माफियाज को शिकस्त दे दूंगा, लेकिन अब वो उनके सामने बेबस नज़र आते हैं। माफिया स्ट्रांग ही बहुत होता है जी। मैं 68 से माफिया के ख़िलाफ़ लगा हूँ चीनीज, मैं नहीं कुछ बिगाड़ सका। इमरान खान ने तो फिर भी केसेस बनाए हैं, मैं तो किसी के ख़िलाफ़ केस भी नहीं बना सकता। मैं मिनिस्टर इंडस्ट्री रहा, मैं इनको नकेल नहीं डाल सका। ये तो बाज़ लोग खुद इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं, मैं तो फ़कीर था बिल्कुल। आप भी कहते हैं कि महंगाई बहुत ज़्यादा है, आम लोग भी यही कहते हैं, तो इससे निजात कब मिलेगी? बस यही साल है जी, हमें निजात दिलानी होगी। ये तीसरा साल हमारे लिए बड़ा अहम है। शेख रशीद अहमद को लाहौरी नाश्ते में चने, पाए, हलवा पूरी, लस्सी और ख़ास रेसिपी की चाय पसंद है। या लाहौर में आपके कौन कौन से फेवरेट हैं? सर मैं एक दिन छोटे पाए लाहौर में खाता हूँ जी, एक दिन ओजड़ी खाता हूँ, एक दिन बड़े पाए खाता हूँ कराची में, एक दिन यार 2 दिन मैं लाहौर रहता हूँ, एक दिन कराची रहता हूँ, 5 दिन मैं पिंडी रहता हूँ। पिंडी में ओजड़ी खाता हूँ और चने खाता हूँ, छोटे पाए लाहौर खाता हूँ। लाहौर में किसके पाए पसंद है? जिसके भी हैं, छोड़ो शोहरत हासिल कर जाएगा, क्या फ़ायदा, लोग ना ही खाएं तो अच्छा। मेन्यू में कोई ख़ास चीज़ पसंद है? मैं या बड़ा मन सिलेक्टिव करते हूँ हैं? खाने में, मैं बहुत बहुत सिलेक्टिव। देसी खाने खाता हूँ, हफ्ते में एक दिन गोश्ताबा खाता हूँ, फिर अल्लाह ताला आपको भला करे पालक गोश्त खाता हूँ, देसी मुर्गी खाता हूँ। दोपहर को मैं इतना नहीं खाता, सिर्फ सुबह जी भर के खाता हूँ और शाम को खाता हूँ। ये इतना जो आपका लाल सुर्ख रंग है, ये कश्मीरी हूँ ना इसलिए। इस पे तो अल्लाह के फजल से कोरोना ने भी असर नहीं डाला। नहीं जी, बहुत बुरा असर डाला, कोरोना ने मार के रख दिया। 21 किलो वज़न कम हो गया था, अब 7 किलो बढ़ाया खा के, मैं तो चल ही नहीं सकता था। हम शेख रशीद के साथ घर से रेलवे हेडक्वार्टर्स लाहौर की जानिब रवाना हुए। सर लोग कहते हैं कि इमरान खान से कुछ काम लेने हैं जिसकी वजह से अभी तक वो वज़ीर आज़म की कुर्सी पर विराजमान है, अदरवाइज़ जिस तरह की उनकी परफॉर्मेंस है वो उन्हें अब तक हटा दिया जाता।
کیا یہ بات درست ہے؟ کوئی آپشن نہیں ہے عمران خان کے علاوہ. دیکھو اب نون کو اس زبان کے بعد اس گفتگو کے بعد لانے کا تو سوال پیدا نہیں ہوتا. پیپلز پارٹی کا پنجاب میں کوئی رول ہی نہیں ہے. سندھ میں اگر وہ پھر دوبارہ لے لیں جس کے چانسز اگر پی ٹی آئی صحیح محنت کرے تو سندھ میں بھی حکومت فارم کر سکتی ہے. وہ کون سے کام ہیں جو ابھی تک ان سے لینے ہیں جس کی ان سے کیا لینے ہیں جی؟ وہ پرائم منسٹر ہے, اس نے کام کرنے ہیں. سب سے بڑا کام تو اس اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے. اکانومی ٹھیک ہوگی دفاع مضبوط ہوگا, اکانومی ٹھیک ہوگی فارن پالیسی آزاد ہوگی. انشاءاللہ بہتری کی طرف ہیں. ابھی میں کل فیصلہ آباد گیا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس اتنا ٹیکسٹائل کا آرڈر ہے کہ سنبھالا ہی نہیں جا رہا. اگر آپ عمران خان کے اتحادی نہ ہوتے تو کس پارٹی کے اتحادی ہوتے؟ اور پھر میں اپنے ہی اتحادی ہوتا. یہ عمران خان کا بڑا پن ہے, وہ میری بات سنتا ہے, ورنہ کئی دفعہ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو اس کو پسند نہیں ہیں. آپ کہتے ہیں کہ یہ سارے سیاستدان گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہیں. کوئی پاکستان کا سیاستدان ایسا نہیں ہے جس کا فوج سے رابطہ نہیں ہوا. خواہ وہ ریفرینڈم ہو, خواہ وہ الیکشن ہو, خواہ وہ جو کچھ بھی ہو, فوج کے رابطے کے بغیر پاکستان میں کچھ نہیں ہوتا. ملک میں صدارتی نظام حکومت کی باتیں ہوتی رہتی ہیں. آپ کے خیال میں پاکستان کو کون سا نظام سوٹ کرتا ہے؟ دیکھیں اب پاکستان میں صدارتی نظام کے لیے 6 شقیں ہیں, وہ نہیں پاس ہو سکتی, اسمبلی سے نہیں ہو سکتی. ریفرینڈم ہے, چھوٹے صوبے ہیں, بغاوت کی بات ہوگی. اسی طرح چلنا پڑے گا. اسی طرح کوئی حکومت آئے گی تو بعض شقوں کو بہتر کر لے گی. میں نہیں سمجھتا کہ صدارتی نظام کا پاس کرانا اسمبلی سے اتنا آسان کام ہوگا. نواز شریف کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی؟ ایک تو یہ ہے کہ وہ کرپشن کا اعلیٰ کار رہا. دوسرا یہ ہے کہ اس نے اسامہ سے بھی پیسے لیے. تیسرا یہ ہے اس نے اجمل قصاب کے گھر کا ایڈریس دیا. چوتھا یہ ہے اس نے جندال اور مودی سے 1 to 1 ملاقاتیں کی. 5واں ابھی کہنا مناسب نہیں سمجھتا. مریم نواز کے بارے میں کیا؟ مریم نواز نے پہلے بھی مروایا, اب بھی مروائے گی. آ جائیں, اب ہیڈ کوارٹر آ گئے. شیخ رشید روزمرہ دفتری امور کا آغاز کلام پاک کی تلاوت سے کرتے ہیں. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسوس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من فتنة الناس. ریلوے ہیڈ کوارٹر کے اعلیٰ افسران کے ساتھ ہفتہ وار میٹنگ کی. راولپنڈی میں واقع اپنی رہائش گاہ اور سیاسی مرکز لال حویلی پہنچے. دور دراز سے آئے سائلین کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے. لال حویلی کے قریب چائے کے ڈھابے پر روایتی سیاسی گفتگو ہوئی. جیسے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس کو تعلیمی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے گا, تو لال حویلی کے بارے میں بھی آپ کے کچھ؟ ہم نے تو لکھ ہی دیا ہے. وہ سجان سنگھ کی حویلی دے دی ہے. 2 حویلی ہیں میرے پاس. ایک بہت بڑی حویلی ہے تو وہ میں نے ویمن یونیورسٹی کو دے دی. یہ سوچ رہا ہوں اب 6 روڈ کو دوں, اس کے پاس ایک چلے گی, لیکن پرومس انہی کے ساتھ ہے. اگر انہوں نے سٹینڈ لے لیا, میری کمٹمنٹ ان کے ساتھ ہے, پھر دوسری حویلی بھی انہی کو چلی جائے. آپ نے خواتین کی تعلیم کے لیے بہت کام کیا. میری ماں ان پڑھ تھی نا, تو میں نے بڑے فراڈ کیے ہیں. میرا باپ بھی ان پڑھ تھا, تو کالج سکول تو میں نے چھوڑا نہیں, پتہ نہیں 10-15 سال تک. بعد میں میرے باجوہ شاجوہ صاحب گارڈن کالج میں ہے. میں اس وقت دادا استاد تھا گارڈن کالج کا, جو کہتا تھا وہ ہوتا تھا. اور میں گارڈن کالج کا پرنسپل بھی رہا ہوں. میں نے 3-4 مہینے قبضہ کر لیا تھا گارڈن کالج.
मेरा जवानी में गॉर्डन कॉलेज में अरूज था। अगर मैं ये कहता था कि शहर बंद है तो लोगों को दूध भी नहीं मिलता था बच्चों को भी। लड़कियां भी सारी मुझे वोट देती। कभी किसी खातून ने मुतासर नहीं किया? मैं लोगों को मुतासर हुआ, मैं किसी से इतना मुतासर नहीं हुआ कि नतीजा खेज हो। कभी सोचा नहीं घर बसाना? अब नहीं सोच सकता। वो कोरोना में ये एहसास हुआ कोई वसीयत लिखने वाला तो होना चाहिए। जब आपको कोरोना हुआ तो आपके सबसे करीबी लोग कौन थे? एक्चुअली मजाक में ही हो गया मुझे। मेरे स्टाफ को हुआ तो मैंने कहा मेरा भी टेस्ट करो। वो टीवी पे स्लाइड चली तो जनरल बाजवा साहब का, कमर जावेद बाजवा का फ़ोन आ गया, देखी कि पिंडी ना अस्पताल दाखिल हो जाए। इतने में 2 गाड़ियाँ आ गई, 2 कर्नल्स आ गए। मैं तो घबरा गया। मेरे 3 दिन तो बड़े ही भारी थे। मैं ये सोच रहा था कहाँ माँ के साथ दफन होना, ये लाल हवेली के नीचे होना है। लेकिन मैंने उन जनरल्स को कहा कि मुझे एक सिगार पीने देना मरने से पहले। उन्होंने कहा जी सिगार आप नहीं पी सकते। मैंने कहा फिर लास्ट मोमेंट कम, आप समझे मेरी मौत को 1 घंटा रह गया। तो जो आपके करीबी लोग थे उनमें से तो नहीं कोई मुतासर हुआ? मेरा स्टाफ तकरीबन आलमोस्ट दोनों बच्चे और वो किचन भी मुतासर था, बैटमैन भी मुतासर था। आप कहते हैं कि लाल हवेली का ताल्लुक श्रीनगर के लाल चौक के साथ है, जब वक्त आएगा तो पता चलेगा। ये क्या है? मेरे मरने के बाद जो तारीख लिखेंगे वो लिखेंगे कि मैंने कश्मीर में क्या किया। अभी मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन मेरे मरने के बाद मीरवाज साहब और गिलानी साहब और अपने नौजवान जो हमारे हैं वो बेहतर बताएंगे। कश्मीर कब तक आज़ाद हो जाएगा? मालूम नहीं, जब तक एक भी कश्मीरी जिंदा है कश्मीरी की जदोजहद जारी रहेगी। कश्मीर को बिल आखिर आज़ाद होना है, ये नहीं मैं कह सकता कब होगा। क्या मुस्तकबिल करीब में पाक भारत जंग का भी कोई अंदेशा है? मोदी के दौर में इसके बड़े ख़तरात हैं। मोदी जो है, क्योंकि उसने फ़र्स्ट टाइम ये पॉलिसी अपनाई है कि इंडिया जो नॉन अलाइंड था और गैर जानबदार मुल्कों का रुकन था, अब अमेरिका के जेब की घड़ी और हाथ की छड़ी बन गया है। सो इट्स वेरी डेंजरस, क्योंकि अमेरिका के आर्म्स और यूरोपियन वेपन्स वो सारा रशिया पे डिपेंड करता था। उसके बाद बड़े लेटेस्ट आर्मामेंट आ गए हैं। आप कहते हैं कि आंखें खुली रखेंगे तो CPEC मुकम्मल होगा। इस पे कुछ छोटी मोटी कान भी खुले रखेंगे, आंखें खुली रखेंगे। इंटरनेशनली बहुत बड़ा तूफ़ान है CPEC के ख़िलाफ़, सब मुखालिफ हैं और दुनिया में एक 3rd वर्ल्ड वॉर को होता हुआ मैं देख रहा हूँ। ये तो सब जानते हैं कि 1992 का जो वर्ल्ड कप था उसके कैप्टन इमरान खान थे, लेकिन ये बहुत कम लोग जानते हैं कि उस वक्त आप स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे। हमारे सेक्रेटरी जो इन्फॉर्मेशन में थे वो उस वक्त क्रिकेट में होते थे। तो मैंने नवाज शरीफ को कहा कि मैंने वर्ल्ड कप देखने जाना है। पहले उसने कर दिया हाँ, जब मेरी फाइल गई उसने कहा छोड़ छट पर ही जाना, दफ़ा कर। तो फिर मैं नहीं गया, वरना मैं वर्ल्ड कप देखने जा रहा था। लेकिन मैंने जहाँ इंडिया का मुकाबला हुआ है क्रिकेट का वो ज़रूर देखा है, खा बॉम्बे हो, खा UAE में जो मियाँ दाद ने छक्का मारा। मैं तो गुल्ली डंडा का प्लेयर हूँ। इंडिया से मैच हो तो मेरे जज्बात खेलते हैं, बाकी मैं टाइम नहीं ज़ाया करता। आप इंडिया में भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। मुसलमान इंडिया का मेरा फॉलोअर है, फ़ैन है। बाज़ का मेरी इतनी रेटिंग होती है, मुझे हैरानगी होती है कि इंडिया में मेरी बहुत रेटिंग होती है। आप आजकल सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा छाए हुए हैं। आपका सोशल मीडिया कौन देखता है? मैं तो ट्वीट भी नहीं करता। अल्लाह की शान है, मैं लोगों को कहता हूँ कि लोग कहते हैं मेरा सोशल मीडिया वो ट्विटर जो है 5.3 के 4 है। मैं कहता हूँ यार बादशाह लोग हैं, मैं तो करता नहीं। अब मैंने 1-2 ट्वीट करने सीखे हैं। मुझे नफरत है इस फ़ोन से, क्योंकि यहाँ लोग बड़े ब्लैकमेलर हैं। आम भी बात करो तो उसको टेप कर लेते हैं। अब तो नवाज शरीफ साहब भी ट्विटर पर आ गए हैं, वो क्या आपसे मुतासर हो गए? हर काम उम्र के हिसाब से करना चाहिए। ट्विटर जो है वो यंग लोगों का काम है। ढलती उम्र में और आखिरी 5 ओवर में अगर आप इस काम में पड़ गए, इस काम में अब सारी दुनिया ले, वो काम क्या जिसको सारी दुनिया कर रही हो, आदमी को वो काम करना हो जो कोई ना करे। सो दैट इज शेख रशीद। यू शुड डू ए जॉब विच इज नॉट गोइंग टू बी डन बाय एनीबॉडी। दैट इज शेख रशीद। ये अब क्या लगे हुए हैं। मैं तो इमरान खान साहब को कहता हूँ, वो भी फ़ोन लगे रहते हैं। मैं कहता ना किया करो। क्या नवाज शरीफ साहब अब ट्विटर पे ही रहेंगे या ग्राउंड पे भी आएंगे? क्या मैं कह सकता हूँ। मैं एज ए पोलिटिकल वर्कर आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ की सियासत में देख रहा हूँ। मौलाना मुफ्ती महमूद की सियासत से नवाज शरीफ निकला और फजलुर रहमान की सियासत से क्या निकलता है, वी हैव टू वेट एंड सी। क्योंकि सियासत बंदे घेर के लाना फजलुर रहमान का काम है, बाकी ये सारे जुम्मा जंज के साथ हैं। जैसा कि आप कहते हैं अन करीब नून और शीन अलग अलग हो जाएंगी। शीन मैं शहबाज नहीं कहता, मेरे जहन में और कोई नाम है, मैं शेयर नहीं कर सकता। पीपल्स पार्टी नून के साथ नहीं रहेगी। देखें, इन तीनों पार्टियों ने इलेक्शन लड़ने हैं। जलसा तो करना है फजलुर रहमान ने, बाकी सारे ये जुम्मा जंज के साथ। फजलुर रहमान के पास तुलबा है, वो मजहबी बुनियादों पर ज़रूर गन डालेगा। जरदारी साहब पर एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके बलूचिस्तान हुकूमत गिराने का इल्ज़ाम है, सेनेट इलेक्शन उल्टाने का इल्ज़ाम है, तो क्या जरदारी साहब का सियासी मुस्तकबिल
آپ کو نظر آتا ہے؟ زرداری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جائے گا. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بہت مضبوط ادارہ ہے, زندہ ادارہ ہے, اور پاکستان کی بیک بون ہے پاکستان کی پاک فوج. کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. کیا آپ کو بلاول بھٹو سے واقعی محبت ہے؟ اور میرا تو بریک اپ ہونے والا ہے. لیکن آپ تو انہیں محبت بھرے پیغام بھیجتے رہتے. بھیجتا رہا ہوں, اب پتہ نہیں بریک اپ کی جانب جا رہے ہیں. آپ کی طرف سے یا ان کی وجہ سے؟ اس کی طرف سے. میرا تو وہی خلوص بھرا دل ہے اس کے لیے. 2023 کا پنجاب کس کا ہوگا؟ مقابلہ نون اور تحریک انصاف میں ہوگا. اور کامیابی کس کو ملے گی؟ ظاہر ہے میں عمران خان کے ساتھ ہوں, کوشش بھی کروں گا کہ عمران خان آئے. راجہ بازار میں واقع اپنی پسندیدہ مٹھائی کی دکان سے مٹھائی خریدی اور اہل علاقہ سے ملاقات کی. کراچی سرکولر ریلوے کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے کیریج فیکٹری اسلام آباد گئے. ریلوے کے ملازمین اور دیگر شرکاء کے جلسے سے خطاب کیا, ان کے مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی اور سیاسی مخالفین پر طنز اور کاٹدار جملوں کے تیر بھی برسائے. لال حویلی واپس آئے تو شیخ رشید احمد سے غیر سیاسی اور ہلکی پھلکی گپ شپ بھی ہوئی. سیاست سے ریٹائر ہونے کے بعد سلک کا کاروبار آگے بڑھائیں گے؟ نہیں بہت ہے, کر لیا جو کچھ کرنا. یا سیاسی ٹاک شوز کریں گے؟ ٹاک شو بھی کر ہی دیں گے, لیکن سیر و تفریح کریں گے. آپ رضیہ بٹ کے ناولوں کا اکثر ذکر کرتے ہیں. میں نے پڑھا نہیں ہوا, ویسے ہی منہ پہ چڑھا ہوا ہے. آپ نے کتابوں کی دکان بھی چلائی. یہیں بیچتا تھا باہر, دکان نہیں چلائی, بیچتا تھا. خود بھی کتابیں پڑھتے تھے؟ پڑھتا ہوں کتابیں, تھوڑی بہت تو پڑھتا ہوں. اب پڑھتا ہوں کورونا کے بعد. آج کل کون سی کتاب آپ کے زیر مطالعہ؟ وہ میں بتا نہیں سکتا, وہ اچھی کتاب نہیں ہے, لیکن اس میں سبق بڑے ہیں. کون سی اداکارہ کی فلمیں کبھی مس نہیں کیا کرتے تھے؟ پتہ نہیں, سیاست کے علاوہ میری زندگی میں کوئی شوق نہیں تھا, لیکن میں ریکھا اور دلیپ سے میری السلام علیکم بہت اچھی ہے ابھی بھی. سو آئی ہیو لاٹ آف ریسپیکٹ اینڈ لو فار دلیپ کمار. نصرت فتح علی ان خان سے بھی بڑی دوستی. ان کی کون سی قوالیاں کون سی نہیں سنی, ایک آدھی کہا کہ کیا ایسے. نصرت فتح علی جادو تھا دنیا کی. نصرت فتح علی تو خدا کی عظیم آواز تھی, قیامت تھی وہ. اس طرح فرانس میں زلزلہ ہوتا تھا جب وہ تال اٹھاتا تھا. ان کے ساتھ گزرے وقت کی کوئی یادداشت تو شیئر کریں. کافی گپیں ہیں, حالانکہ اس سے دوسرے سے راحت سے میری اتنی نہیں ہے. بڑا ادب کرتا ہے بیچارہ, ہاں, لیکن میں ان کے پاس بھی جایا کرتا تھا, کھانا شانا ہم کھاتے تھے. وہ بھی کھانے کے شوقین تھے, میں بھی شوقین ہوں. آپ پنڈی بوائے تو آج بھی ہیں, اور سیاست کے اصل ہیرو بھی آپ ہیں. اور اگر سیاست پہ کوئی فلم بنے تو کیا اس میں ایکٹنگ کی آفر ہو تو آپ قبول کریں گے؟ اب میں کراچی گیا تو ایک پارٹی ملنے آئی کہ ہم آپ کی لائف پہ فلم بنانا چاہتے ہیں. میں نے کہا آپ کو کیوں خیال آیا؟ انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کی کتاب دیکھی ہے کہ بڑی تیزی سے سیل ہوئی ہے, سو آپ کی فلم بھی چلے گی اور آدھے پیسے آپ کو دیں گے جتنے بچیں گے. تو شیخ ہونا لالچ جو ہے وہ میں نے کہا یار اب میرا پیٹ نکل آیا, اب کیا فلم بنا دیں. آپ نے دنیا بھر کی سیر کی, کون سی جگہ سب سے زیادہ پسند ہے؟ کس ملک سے شروع ہوں؟ برازیل میں کیپا کبانا اچھا لگتا ہے, یمن اچھا لگتا ہے, مجھے پرانے شہر اچھے لگتے ہیں, وینس اچھا لگتا ہے. آپ ایکسپرٹ شیف بھی ہیں, کبھی خود بھی کوکنگ کرتے ہیں؟ میں نے 3.5 سال خود ہی کھانا پکاتا تھا جیل میں. 7 سال میں قید ہو گیا تو ٹائم ہی نہیں گزرتا. سگار پیتا تھا اور کھانا پکاتا تھا. پیاز وہ مشکتی کاٹ کے دیتا تھا. کون سی ڈش زیادہ اچھی بناتے ہیں؟ دنیا بھر کی ڈشوں کا میں ایکسپرٹ ہوں. آپ کی ڈریسنگ سینس بہت اچھی ہے, کسی کو فالو کرتے ہیں؟ میرا ملازم بھی مجھ سے زیادہ بڑا ڈیزائنر ہو گیا. ویسے مجھے انٹیریئر کا بڑا شوق ہے, اپنے گھروں کے انٹیریئر میں خود کرتا ہوں. ایک آدمی کو میں نے بہت بڑا انٹیریئر ہے اپنے فارم ہاؤس فریڈم ہاؤس پہ بلایا. اس نے کہا جی آپ ہماری کمپنی کے ساتھ کام کریں, آپ تو ہم سے بھی بہت اوپر
پر ہیں. जितने आप खुश लिबास हैं शॉपिंग खुद करते हैं या तोहफे ताइफी आ जाते हैं? कर भी लेता हूँ, लोग भी भेज देते हैं. कहाँ से शॉपिंग करना पसंद करते हैं? एक आधी दुकान ही है पुरानी, कोई चीज़ चेंज नहीं की. वो चेंज हो गई हैं, मॉडर्न हो गई हैं दुकानें, लेकिन ना दुकान बदली है, ना दर्जी बदला है. नाई का ये हुआ, अभी यहाँ था, वो बाप की जगह बेटा आ गया है. आप अक्सर कहते हैं कि एक्सप्रेस ट्रेन नेवर वेट दी पैसेंजर. इट्स मीन्स टाइम इज़ इम्पॉर्टेंट. तो शादी ना करने की वजह ये तो नहीं. आप अक्सर कहते हैं कि हुस्न मेरी कमजोरी है. किसी से मोहब्बत ना करने की वजह मुझे ये तो नहीं? जानवर भी हुसीन अच्छा लगता है. छोटा था जब कुर्बानी का बकरा लेने जाता था तो मैं मोटा नहीं देखता था, उसकी कलर स्कीम देखता था. इसीलिए मेरी माँ कहती थी इसनो नाल ना खड़ो, ये तो एवं हो तो कोई लेला जला आएगा. लेकिन मैं किसी को अपनी चॉइस के अलावा ख़रीदने नहीं देता था उस वक्त. आपके नज़दीक हुस्न ज़न का मेयार क्या है? डिपेंड्स. ब्यूटी विद ब्रेन, डबल बी. आपसे हर कोई शादी के बारे में सवाल क्यों करता है? उन्हें पता ही नहीं है बगैर शादी की कितनी खूबसूरत ज़िंदगी है. जलते हैं मुझसे. अपनी माली जायदाद और सियासत का वारिस किसको बनाएं? बस यही फैसला कर रहा हूँ आजकल. बड़ा सीरियस सवाल है. कुछ मैंने अभी किया है हॉस्पिटल्स वगैरह को. आई एम थिंकिंग ऑन दिस लाइन. कोरोना के बाद मैं सोच रहा हूँ कि मैं अपनी विल डिक्लेयर करूँ. तन्हाई मिले तो क्या करते हैं? सिगार पीता हूँ. आप कहते हैं नंबर 1 से दोस्ती की और नंबर 1 से ही दुश्मनी. आपके दोस्त नंबर 1 और दुश्मन नंबर 1 हर दौर में मुशर्रफ का मैं दोस्त था, नवाज शरीफ का मैं दोस्त था, इमरान खान का मैं दोस्त हूँ. किसी नीचे को मैं घास नहीं डालता. आई डैम केयर. इमरान खान को वज़ीर आज़म और बतौर क्रिकेटर रेट करना है आउट ऑफ 10. मैं तो उसको क्रिकेटर का मैं एक्सपर्ट नहीं है. बतौर प्राइम मिनिस्टर वो बहुत मेहनत करता है. आपने कहा था कि हमारे यहाँ सारे सियासतदान बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं. जो सियासतदान आर्टिस्ट नहीं, वो भी कोई सियासतदान है. वो तो वैसे ही अखबारी स्टेटमेंट ही है. किस सियासतदान को सबसे बड़ा एक्टर समझते हैं? बड़ा मुश्किल सवाल कर दिया. ऑप्शन देता हूँ. शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, सिराजुल हक और मौलाना ऑफ कोर्स शहबाज शरीफ. इन सियासतदानों की एक एक खामी बतानी है आपने. शहबाज शरीफ. ही इज़ नॉट व्हाट ही इज़. जो वो ज़ाहिर करता है वो नहीं है. मरियम नवाज. मरियम नवाज ने अपने बाप को भी तबाह किया, अब भी नून लीग को तबाह करेगी. फवाद चौधरी. खामी ये बास का पिच से ज़्यादा वो बाहर खेलता है. शाह महमूद कुरैशी. अभी जो उसने एक बयान दिया मेरा ख्याल है गैर मुनासिब था. उस्मान बुज़दार. काम को लंबा कर देता है. इन सियासतदानों को कोई मशवरा दें. बिलावल भुट्टो. रियाजत करे, मरियम नवाज. अक्ल को इस्तेमाल करे. नवाज शरीफ. मेरा ख्याल है अब उसको समझ जाना चाहिए उसका खेल ख़त्म है. शहबाज शरीफ. इनफ इज़ इनफ. एहसन इकबाल. एहसन इकबाल को कुछ भी नहीं कहूँगा. ख्वाजा आसिफ. ख्वाजा आसिफ को भी कुछ नहीं कहूँगा. आपके ख्याल में इन सियासतदानों में से कौन सा सियासतदान ज़्यादा स्टाइलिश है? इमरान खान. इमरान खान ही है. नाम अगला ना ही लें तो स्टाइलिश वही है. इन लीडर्स को सलाहियत के एतबार से 1 से 4 तक रैंकिंग में किस तरह लाएंगे? इमरान खान, नवाज शरीफ, परवेज़ मुशर्रफ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो. लेकिन चारों एक ही रैंकिंग में थे. नवाज शरीफ को ज़रा रैंक कम कर दें. आपने एक ऑप्शन लेना है. शीन लीग या नून लीग? चीन लीग. बिल्कुल श्योर एज डेथ. लाल हवेली या वालदा का घर? लाल हवेली इज़ ए पार्ट ऑफ माई वालदा घर. ही इज़ जस्ट बिहाइंड माई वालदा घर. इमरान खान या कमर जावेद बाजवा? ऑफ कोर्स इमरान खान. पिंडी या इस्लामाबाद? पिंडी है. सर बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू.